शरीयत और लॉजिक साथ साथ। मैं एक अक्सर वाकया बयान करता हूं ना, वो वाकया बता के अपनी बात खत्म करता हूं। राबिया अल अदविया रहिमहुल्लाह ताला एक बहुत बड़ी ताबिइया हैं, बहुत बड़ी अल्लाह वाली बुजुर्ग थी। उनका जब निकाह हुआ तो उनके शौहर जब दुल्हन के कमरे में आए तो दुल्हन का कमरा अक्सर क्या होता है, सजा हुआ, और दुल्हन भी सजी हुई होती है। बाद में सजे ना सजे, उस दिन ब्यूटी पार्लर वाले सजा के बाद में सारी जिंदगी बेचारा शौहर इस आस में रहता है कि कब ये उस दिन की तरह भाई इनको मिजाज समझा करें। ये खवातीन के नेगेटिव कमेंट बहुत आते हैं, ये क्या है हर वक्त, भाई ये इतना सीरियस ना लें। अगर आपको इस पे गुस्सा आ रहा है तो इसका मतलब आपको भी गुस्सा क्या आता है, जल्दी आता है। और वो कमेंट हटाती भी नहीं है, इसकी अलामत है कि वो गुस्सा अभी तक गया नहीं है। तो मुमकिन इस बात, हमारे एक दोस्त थे, तलबा बड़े शरारती होते हैं, हमारे एक दोस्त थे उनको गुस्सा बहुत आता था। जब हम तालिब इल्म थे ना, मदरसे में पढ़ते थे, तो तलबा की आदत होती है जो चिढ़ता है ना उसको और ज्यादा छेड़ते हैं, तो मजा आता है फिर। तो तलबा क्या करते थे, उस तालिब इल्म को ना छेड़ते थे, थोड़ा सा ऐसे कोई मोटा कह दिया या ठिकना कह दिया उसको, वो एकदम गुस्से में, तो फिर उसे और क्या कहते थे आसाबी कमजोरी भी है। यानी एक तो उसको ठिकना कह के उसको जो गुस्सा आया कि मुझे ठिकना क्यों कह रहे हो, जब उसको गुस्सा आता तो क्या कहते थे, आसाबी कमजोरी है। इतना गुस्सा, उसको और गुस्सा आता था। तो मैं उससे कहता था, मैं कहता, सब तलबा नहीं ऐसे होते, शरारती जो बाज होते हैं, तो मैं उससे कहता था अल्लाह के बंदे तुम गुस्सा ना हुआ करो तो ये तुम्हें छेड़ना छोड़ देंगे। पहले तुम्हें छोटू कहते हैं, फिर जब तुम्हें गुस्सा आता है तो क्या कहते हैं, आसाबी कमजोरी है। इससे और ज्यादा सामने वाला देख तो मुझे तपा रहा है, गुस्सा दिला रहा है, और फिर मजीद बजाय माजरत करने के और गुस्सा दिला रहा है। तो वो जो थे ना, उनकी जब शादी हुई तो वो आए, दुल्हन का कमरा सजा हुआ है और दुल्हन भी सजी हुई, और खुशबू से मैं बातें याद आती हैं। तो ये जो खुशबू आजकल अल्कोहल वाली, स्प्रे वाली खुशबुएं आ रही हैं, ये इंसान का दिमाग क्या करती हैं, खराब करती हैं। इनमें खुशबू तो है मगर दिमागी सुकून नहीं मिलता। नेचुरल खुशबुएं इस्तेमाल किया करें, जैसे अरब लोग इस्तेमाल करते हैं। अरब की खुशबुओं में दिमाग मुअत्तर हो जाता है, दिमाग को सुकून मिलता है, आसाब को कुव्वत मिलती है। ये जो गोरों की खुशबू है ना स्प्रे, ये वक्ती तौर पर अच्छे होते हैं मगर इससे दिमाग को सुकून नहीं मिलता। इसमें एक अजीब सी तेजी होती है, कड़वाहट होती है। ओरिजिनल ऊद किसी को मिल जाए तो वो लगाया करे, तो आसाबी कुव्वत के लिए बहुत अच्छी चीज है। ओरिजिनल ना मिले तो 2 नंबर भी बहुत अच्छी होती है, वो लगा लिया करें। मुश्क मिल जाए वो लगा लें, या कोई भी देसी जो अच्छी क्वालिटी की हो। देसी का मतलब ये नहीं कि वो नींबू का पानी आपने लगा लिया और सारे नमाजियों को परेशान कर रहे हैं। तो खुशबू जो है ना, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लगाया करते थे, वो अल्कोहल वाली भी जायज है, मगर जो नबी जो लगाया करते थे वो देसी खुशबुएं होती थी। जितना इंसानी हाथ उसमें कम से कम लगेंगे उतना उस खुशबू का असर अच्छा हो। देखो रात की रानी की कहीं से खुशबू आ रही हो, कैसा दिमाग मुअत्तर होता है। बैठ जाए इंसान, बिला इख्तियार मुंह से सुभान अल्लाह निकलता है कि नहीं निकलता, क्योंकि वो नेचुरल है। तो नेचुरल खुशबुओं का इस्तेमाल किया करें, इसके फायदा होता है, सेहत अच्छी होती है इससे, आसाबी कुव्वत। तो वो दुल्हन के कमरे में गए तो क्या था, उनको जाहिर है खुशबुएं भी होती हैं। तो वो क्या हुआ, उन्होंने नियत बांधी और नमाज पढ़ना शुरू। सर्दे में रो रहे हैं, दुआएं मांग रहे हैं। दुल्हन ने कुछ देर तो देखा, भाई ये तो लिफ्ट ही नहीं करा रहा। आज की दुल्हन होती पतली गली से निकल जाती, किस मुल्ला के पल्ले बांध दिए अब्बा ने लाकर, किस मौलवी से अब्बा ने शादी करा दी है। तो वो दुल्हन ने कहा चलो जी, हम भी खड़े हो जाते हैं, नमाज पढ़ते हैं। जब मियाँ साहब लिफ्ट ही नहीं करा रहे तो हम भी क्या करते हैं, नमाज पढ़ते हैं। तो सारी रात वो भी, दुल्हन भी नमाज पढ़ती रही शौहर के साथ। सुबह जब दुल्हन के भाई मिलने के लिए आए अपनी बहन से और अपने बहनोई से कि हाल हवाल पूछें, तो बहन से पूछा कि भाई कैसा पाया बहनोई को, कैसे हैं। तो उन्होंने बताया कि सारी रात ये नमाज में, बोलो भाई, कोई बातचीत का मौका मिला ही नहीं, कोई खैर खैरियत, कोई कौम जात, ठीक है ना।
پہلے تو شادی ہوتی تھی تو ابا اماں پکڑ کے کر دیتے تھے نا, بعد میں پوچھتے تھے بھی کون ہے. ٹھیک, تو اب تو سب پتا ہوتا ہے. تو خیر اس موضوع کی طرف نہیں جاتا میں. تو انہوں نے پوچھا بھائی آپ کی شادی ہوئی ہے, دلہن آپ کے پاس بیٹھی ہوئی, آپ ساری رات نماز پڑھتے رہے. انہوں نے کہا بھائی میں جب کمرے میں آیا تو میں نے یہ خوبصورت منظر ظاہر ہے زندگی میں پہلی دفعہ دیکھا. کنوارا سڑا ہوا بیچارہ جو ہے نا, جو کنوارے سڑے ہوئے معذرت کے ساتھ, ان کو زندگی میں کبھی بہاریں کہاں نظر آتی ہیں. تو جب شادی ہوتی ہے انسان کی, پھر وہ زندگی کی بہاریں کی ابتدا 4-5 دن کے لیے ہوتی ہے. تو وہ جو تھے نا, انہوں نے کہا کہ میں جب اس کمرے میں آیا تو خوبصورت بیوی دلہن سجی ہوئی اور یہ ماحول, تو مجھے فوراً کیا یاد آ گئی, جنت. کہ یہ تو انسان نے انسان کے اکرام کے لیے کمرہ سجایا اور میری بیوی کو لا کے بٹھا دیا. ایک وہ دن ہوگا جب جنت ہوگی اور اس میں اللہ کی سجائی ہوئی حوریں ہوں گی جو جنتیوں کے انتظار میں بیٹھی ہوئی ہوں گی یاقوت اور مرجان کی طرح, جیسے اللہ نے ان کے حسن و جمال کا نقشہ کھینچا ہے. وہ منظر کیا ہوگا, وہ کیا منظر ہوگا. تو مجھے جنت کی ایسی طلب پیدا ہوئی ہے کہ میں ساری رات اللہ سے دعا میں جنت مانگتا رہا ہوں ہے کہ اللہ مجھے اس جنت سے محروم نہ کرنا. اب دیکھو ان کو یقین تھا نا, تو وہ منظر دیکھ کر اس جنت کی یاد کیا ہو گئی. ہمارے ہاں ایک تصور ممکن ہے, ہمارے ہاں اگر جب پہلی رات ہوتی ہے نا تو فجر کی نماز, وہ کہتے ہیں جنت ونت فی الحال ایک طرف رکھو, کوئی بات نہیں, اگر جہنم میں بھی چلے گئے کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے. ابھی بیگم سے باتیں کرو بیٹھ کے, ابھی ان کے پاس ٹائم گزارو. دنیا چھوڑ دے گا مگر کمرہ نہیں چھوڑتا. کوئی دوست ملنے کے لیے آ جا بھائی, چند دن یہ کیفیت ہوتی ہے, اس کے بعد پھڈے بازی شروع, پھر کمرے میں آتا ہی نہیں ہے. پھر عورتیں ساری زندگی بیچاری ترستی رہتی ہیں کہ میاں ہمیں ٹائم دیتا ہی نہیں. تو بھائی آپ اسی طرح دلہن بن کے بیٹھ جاؤ, ٹائم دے گا. دیکھو کمرہ سجاؤ, اسپرے کرو, پھول وول لٹکاؤ, صحیح ہے نا, اور اسی طرح سج کے بیٹھ جاؤ, آئے گا پھر انشاءاللہ. تو انہوں نے کیا کہا کہ مجھے جنت کی یاد آئی اور میں اس میں مشغول ہو گیا. کیسے اسلاف تھے, بات بات پہ کیسے وہ جنت کے لیے, اور اسی طرح کوئی آگ دیکھتے تو وہ جہنم کا خوف ان کے دلوں پہ طاری ہو جاتا. تو اس لیے میرے بھائی اس بحث میں مت پڑو. اس کا میں انشاءاللہ جواب دوں گا کہ اللہ غفور رحیم ہے, اس کے باوجود اس نے جہنم کی آگ کیوں رکھی, اگلے بیان میں بتاؤں گا میں انشاءاللہ. لیکن یہ حقیقت ہے, ان خبروں کا انکار کرنا ممکن نہیں ہے. اب احمق اور بیوقوف ہے جو ان اشکالات میں پڑ جائے اور عمل سے غافل ہو جائے. عقل مند وہ ہے جو یہ کہے بھئی اللہ کے پیغمبروں کی خبریں ہیں جن کا سچا ہونا دلائل سے ثابت ہے. عقل مانے یا نہ مانے, اللہ کی آیات پہ یقین کر کے جنت کا سامان پیدا کرنے کی کوشش کر لو. اللہ نے یہ تھوڑی کہا کہ تجھے لازمی جہنم میں ہی پھینکوں گا میں. اللہ نے کہا یہ اچھا عمل کر لو تو جنت ہے, تو چھوڑ دو بھائی برے عمل کو, اچھے عمل کی طرف چلنا شروع ہو جاؤ. اور اگر برائی ہو گئی ہے تو بھی اللہ نے امید دلائی بھائی توبہ کر لو سچے دل سے تو کیا کر دوں گا, معاف. آئندہ پھر اپنے رخ کو صحیح کر لو تو کہاں ہے تمہارا ٹھکانہ, پھر جنت ہے. تو ان بحثوں میں پڑھنے کے بجائے کہ یہ جو اشکالات وسوسے شیطان ڈالتا ہے, ان اشکالات میں پڑھنے کے بجائے عقل مندی کا تقاضا کیا ہے کہ اپنے آپ کو اہل جنت میں شامل